अगर मैं आपसे कहूं कि 12,000 साल पहले जब न ज़राअत मुकम्मल थी, न शहर थे, न धात, न पहिए, तब इंसानों ने ऐसे मेगालिथिक सतून खड़े किए जिन पर इतनी नफीस नक्शो-निगारी है कि आज भी माहिरीन हैरान हैं। आपका पहला सवाल क्या होगा? ये किसने बनाया? अगर इंसान ने ये बनाया, तो फिर हमें सिखाई गई तारीख गलत है, और अगर इंसान ने नहीं, तो फिर किसने बनाया? सच और भी बड़ा है। 12,000 साल पुरानी ये जगह इंसानी तारीख के लिए एक मसला बन चुकी है, क्योंकि ये उस दौर की है जब इंसान ये सब नहीं कर सकता था। गॉबकेले तेपे हमें ये नहीं बताता कि इंसान कितना पुराना है, ये बताता है कि हम इंसान को कितना कम जानते हैं। आज की वीडियो में हम 3 लेयर्स में इस मौजू पर बात करेंगे। आज हम बात करेंगे कि आर्कियोलॉजी क्या कहती है, वो कौन लोग थे जिन्होंने गॉबकेले तेपे को तामीर किया, क्या वो शिकारी थे या अर्ली फार्मर्स या और कोई स्पेशल एलीट, और आखिर में कुछ हिडन सीक्रेट बुक्स यानी एपोक्रिफा और कदीम मेसोपोटामियन मतौन में पहले जमानों के बारे में जो बयानिया मिलता है, वो गॉबकेले तेपे की मिस्ट्री के साथ कहाँ मैच होता है और कहाँ नहीं। गॉबकेले तेपे तुर्की के जनूब मशरक में एक न्यूलिथिक दौर की जगह है। इसकी तारीख आमतौर पर तकरीबन 8,000 साल से 9,500 साल कबले मसीह के आसपास रखी जाती है। ये वो दौर है जिसे प्री पोटेरी न्यूलिथिक कहा जाता है, यानी मिट्टी के बर्तन आम नहीं थे, मगर इंसान समाजी तौर पर तेजी से बदल रहा था। यहाँ सबसे ज्यादा फेमस चीज गोल बेजवी इंक्लोयर, और इनके अंदर टी शेप्ड सतून, कुछ 5 मीटर तक बुलंद, और उन पर जानवरों की नक्शकारी, सांप, लोमड़ी, जंगली सुअर, परिंदे, कई अलामती अशकार। क्या ये इबादत गाह थी? शुरू में क्लाउस शिमट कई मुहक्किकीन ने इसे रिचुअल सेंटर सेंचुरी के तौर पर पेश किया, यानी रिहायशी बस्ती कम, मजहबी या समाजी इज्तिमाई जगह ज्यादा। बाद के सालों में बहस मजीद मैच्योर हुई, क्या ये सिर्फ मंदिर था या कम्युनिटी का मल्टी फंक्शनल मरकज जहां रिचुअल, फीस्टिंग और ग्रोही फैसले होते थे। मेन स्ट्रीम आर्कियोलॉजी की स्ट्रॉन्गेस्ट एक्सप्लेनेशन यही है कि ये काम हंटर गैथरर कम्युनिटीज ने किया, लेकिन वो आम शिकारखोर नहीं थे। वो एक ऐसे दौर के लोग थे जिनमें समाजी तंजीम बढ़ रही थी, सीजनल गैथरिंग मुमकिन थी, और बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए लेबर मोबिलाइज हो सकती थी। ये बात रेडियो कार्बन सीक्वेंस और एक्सकेवेशन रिपोर्ट्स के डाटा से रीइंफोर्स होती है कि साइट मुख्तलिफ फेजेस में एक्टिव रही। यहाँ एक बहुत दिलचस्प रिसर्च एंगल सामने आता है। कुछ इंक्लोयर्स में आर्किटेक्चर प्लानिंग और जियोमेट्री के वाज़ेह इशारे मिलते हैं, यानी ये रैंडम स्टोन्स नहीं। कैम्ब्रिज आर्कियोलॉजिकल जर्नल में आर्किटेक्चर प्लानिंग जियोमेट्री पर बाकायदा एकेडमिक बहस मिलती है। जरूरी नहीं कि मॉडर्न इंजीनियर हो, मगर स्पेशलिस्ट बिल्डर्स या मास्टर प्लानर्स का होना भी पॉसिबल है। कुछ तहकीकात में ये पॉइंट भी सामने आता है कि अर्ली न्यूलिथिक में इज्तिमाई खाना, अनाज की प्रोसेसिंग और फीड्स जैसे समाजी ओकेजन्स के लिए बुनियादी ताकत बन सकते थे। क्लॉस 1 जरीदे में गॉबकेले तेपे और सीरियल प्रोसेसिंग से मुताल्लिक एविडेंस डिस्कशंस मौजूद हैं, जिसमें स्पेशल बिल्डिंग्स और कम्युनल एक्टिविटीज की स्कॉलरली फार्मिंग मिलती है। जब लोग इकट्ठे बैठते हैं, मुश्तरका खाना खाते हैं और मुश्तरका मीनिंग बनाते हैं, तो मोनूमेंट्स मुमकिन होते हैं। अब एक और सवाल पैदा होता है, क्या यह जगह जानबूझकर दफन की गई? गॉबकेले तेपे का एक शौक देने वाला पहलू यह है कि स्ट्रक्चर्स को बाद में इंटेंशनली बैकफिल्ड किया गया, यानी जैसे किसी ने दफन किया हो। इस पर एकेडमिक डिस्कशंस भी मौजूद हैं। स्पेशल बिल्डिंग्स का इंटेंशनली बैकफिल्ड होना, ऑस्ट्रिका वेबसाइट के ऊपर इसके ऊपर रिसर्च मौजूद है। यहाँ पर 2 पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। रिचुअल इंक्लोयर एक दौर खत्म हुआ, नई नस्ल का नया सिस्टम, प्रैक्टिकल हिफाजत, समाजी तब्दीली या नए मुआशी निजाम के तहत जगह छोड़ देना। दूसरा मौक़िफ़ ये है कि गॉबकेले तेपे के बिल्डर्स मुकम्मल शिकारखोर नहीं थे, बल्कि वो लोग थे जो फार्मिंग की तरफ ट्रांजिशन में थे। ली क्लैरी की समरीज एंड प्रोजेक्ट अपडेट्स इस ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट को सामने रखते हैं। ये साइट इस तब्दीली के अहम मरहले में आती है जब नियर ईस्ट में मुआशी और समाजी निजाम बदल रहे थे।
یعنی پہلے شہر پھر زراعت والا لائنر ماڈل ٹوٹتا ہے اور پکچر کمپلیکس بن جاتی ہے. اب آتے ہیں اس سوال پر جس نے انٹرنیٹ پر آگ لگا رکھی ہے. کیا گوب کیلے تیپے کسی ایسی سیویلائزیشن کا کام ہو سکتا ہے جو ہم سے پہلے تھی؟ یہاں ہمیں بہت دیانتدار ہونا ہوگا. آرکیولوجی کے پاس اس وقت کوئی سالڈ ایویڈنس موجود نہیں ہے کہ نان ہیومن یا لاسٹ سپر سیویلائزیشن نے یہ بنایا، لیکن آرکیولوجی یہ ضرور کہتی ہے سوشل کمپلیکسٹی بہت پہلے شروع ہو چکی تھی، اسپیشلسٹ نالج ممکن تھا، اور انسانی تاریخ کی ٹائم لائن میں گیپس ہیں. یعنی پہلے والے کا خیال سوال تو ہے مگر ثبوت ابھی تک ہیومن کمیونٹیز کی طرف جھکتا ہے. کچھ ہڈن بکس میں پہلے زمانے کے بارے میں سیکرٹ نالج اور پری فلڈ نیریٹیوز ملتے ہیں. فرسٹ بک آف انوچ، جسے انسائکلوپیڈیا سورس آف اپوکریپل لٹریچر میں شمار کیا جاتا ہے، وہ اسے سیکرٹ نالج کے تصور سے جوڑتی ہے. انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا کے مطابق اینوہک لٹریچر میں فلاں دور، فلاں نالج، آسمانی راز جیسی تھیمز آتی ہیں. یہ گوب کیلے تیپے کی سمبولک دنیا سے تھیم لیول پر تو ریسونیٹ کرتے ہیں مگر یہ ڈائریکٹ لنک نہیں. میسوپوٹیمیا کی روایت میں سومیرین کنگ لسٹ میں فلڈ سے پہلے کے حکمران اینٹی ڈیویلین رولرز کا ذکر آتا ہے. آکسفورڈ کی ETCSL میں اس متن کی اسکالری اویلیبلٹی بھی موجود ہے. یہ ٹیکسٹ ایک مائتھو ہسٹوریکل فریم دیتا ہے، ایک بڑا فلڈ اور اس سے پہلے کا دور، لیکن ایک بار پھر یہ روایت ہے، ایکسکیویشن رپورٹ نہیں. بائبولین کریشن ایپک انوما ایلش میں آرڈر ورسز چاؤز کا نیریٹو ملتا ہے. بریٹانیکا میں اس کا خلاصہ موجود ہے. گوب کیلے تیپے کی اینیمل سمبولزم کی اور انسانی حیوانی تعلقات جدید اکیڈمک بحث پہ ملتی ہے. یعنی سمبولک ورڈ واقعی اسٹرانگ تھا. سیکرڈ بکس ہمیں ایک آئیڈیا دیتے ہیں کہ اینشینٹ ذہن میننگ میکنگ میں کتنا انٹینس تھا، اور مونومنٹس اکثر اسی میننگ کی فزیکل شکل ہوتے ہیں. اگر ہم ریسرچ بیس نتیجہ نکالیں تو ہمارے سامنے 3 نتائج سامنے آتے. اکیڈمیا کے مطابق بلڈرز انسان ہی تھے، لیکن وہ پریمیٹیو نہیں تھے بلکہ ہائیلی آرگنائز کمیونٹیز تھیں. کور 1 کے مطابق گوب کیلے تیپے یہ دکھاتا ہے کہ ریلیجن، ریچولز اینڈ سوشل کوآپریشن شاید ایگریکلچر سے پہلے بھی سیویلائزیشن کو شکل دے رہے تھے. سم ون بیفور دیم والا خیال دلچسپ ہے مگر اسے کلیم کرنے سے پہلے ہمیں ڈائریکٹ ایویڈنس چاہیے، اور فی الحال مین سٹریم آرکیولوجی میں ایسا کوئی ایویڈنس موجود نہیں. گوب کیلے تیپے کی اصل طاقت یہ نہیں کہ یہ کسی غیر انسانی مخلوق نے بنایا، بلکہ یہ ہے کہ یہ ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہم انسان کی ابتدا کو دوبارہ سوچیں. ممکن ہے ہم نے انسان کو کم سمجھا ہو، اور ممکن ہے ہماری تاریخ کی کتاب میں ابھی بھی کچھ صفحات دفن ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اگلی ویڈیو کے اندر ایک اور ہسٹوریکل سوال پہ بات کروں، وائی گوب کیلے تیپے واز بریڈ آن پرپس کو مکمل ایویڈنس کے ساتھ ایکسپلور کروں، تو کمنٹ میں لکھیں بریڈ آن پرپس. اور اگر آپ کی اپنی کوئی تھیوری ہے کہ کس نے بنایا، تو کمنٹ میں وہ بھی ضرور لکھیں.